देश की रक्षा करेगा, हुकूमत करेगा, और वेश जो है कारोबार करेगा, सूद लेगा देगा, और जो है ब्राह्मणों को दक्षिणा देगा। शूद्र जो है वो तीनों की खिदमत करेगा। शूद्र जो है वो पैर से पैदा हुआ तो अदना देखा दिया हुआ। तो जब ये अदना देखा दिया गया तो अब ये जो है भगवान जो है वो 4 वर्णों में तकसीम होकर समाज में आ गया। तो ये जो हिंदू समाज बना है वो यही भगवान है, ये समाज वो भगवान है। अब जब वो समाज भगवान है तो जब देश वो बनता है तो वो भी उसी समाज का हिस्सा होता है, तो उसको वो पूजने लगता है। तो जब उसको पूजने लगता है तो शूद्र भी तो उसी का हिस्सा, उसको क्यों नहीं पूजते हो? उसको मंदिर में दाखिल नहीं होने देते हो, पानी नहीं पीने देते हो। तो ये जो तजाद है अक्ल की बुनियाद पे, जो वसूल की बुनियाद पे, तो ये जो तजाद है सही जवाब नहीं मिलता है। इस्लाम के जितने भी वसूल है वो सवाल जवाब जो है वो टकराव नहीं है। आपको सही सवाल सही जवाब और जो है इत्मीनान वो सारी चीजें मिलेगी। जब ये गुरु गोलवालकर ने बंच ऑफ थॉट्स में ये बात लिखी, और मैंने जो हिंदुत्व राष्ट्रवाद है उसमें मैंने इसको कोट किया है और कई किताबों में अपनी जो है। और ये जो भेद दीवार पे जो मैंने किताब लिखी उसमें भी ये मसला उठा। मेरी एक किताब और आने वाली है, जरा वो जखीम है 400-450 पेज की, गुरु गोलवालकर पे। तो उन्होंने कहा कि ये समाज ही जो है वो भगवान है, क्योंकि भगवान जो है वो 4 वर्णों में तकसीम होकर समाज में आ गया है। मुंह और जो है सर जो है और जो है बाँ और जांग और पैर की शक्ल में, तब ये चारों की शक्ल में समाज में आ गया कि ये भगवान, इसी को जो है पूजा जाएगा। तो पूजने का क्या तरीका होता है ये परिभाषित नहीं है समाज में, अपने यहाँ परिभाषित है। उसकी ताबीर और तशरीह जो अपने यहाँ मौजूद है कि आप जो है फूल जो है वो पेश कर देते हैं, आपने फूल चढ़ा दिया, तो ये तो एक एहतराम का हिस्सा है ना। अपने यहाँ भी मोहब्बत में या एहतराम में फूल देते हैं, तो उसको पूजा कैसे? वो तो पूजा तक एहतराम जो है वो पहुंचा ही नहीं है। आप जो है हमसे अलग क्या करते हैं? वतन से तो हम भी मोहब्बत करते हैं, तो ये हमारा जो है ये वतन से मोहब्बत करना जो है ये बुनियाद क्यों नहीं है? और आप जो कर रहे हैं वो बुनियाद कैसे है? तो वो इसलिए जवाब नहीं हो पाता कि आपने जो है जो एक मफरूजा बनाया है उसकी बुनियाद पे जो है आपने वो शुरू कर दिया है। हमारे यहाँ इबादत जो है सिर्फ एक की हो सकती है, एहतराम मोहब्बत जो है वो करोड़ों से कर सकते हैं, मोहब्बत जो है वो सबसे आप कर सकती है, इबादत लेकिन एक ही की होगी। ये समाज जो है क्योंकि अक्ल से जो है मामले को हल करना चाहता है, इसलिए वो समाज जो है वो सही जगह नहीं पहुंच पाया है। तो इदारा, शख्स और ये सिमत जो है वो तीनों का तयन ये समाज नहीं कर सका। वो क्यों? तो उसने जो है हर मसले को अपने अकल से जो है हल करने की कोशिश की, और अपने यहाँ जो मसला हल हुआ है जो समाज का सबसे बड़ा अक्लमंद है वो नबी जो है ना सबसे बड़ा अक्लमंद होता है समाज का। वो अच्छे घर में पैदा होता है, अच्छे खानदान का होता है, और वो सबसे अक्लमंद होता है। तो उनकी अकल से जो है आपने मसले को हल क्यों नहीं किया? आपने अपनी अकल से हल किया ना। तो बिदअत और जो है वो सुन्नत में यही जो है वो फर्क होता है कि सुन्नत का मतलब होता है कि रसूलुल्लाह से आप मोहब्बत करें उस तरीके से जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं। अब बिदअत में जो है लोग मोहब्बत करते हैं वो रसूल से मोहब्बत करते हैं अपने हिसाब से, जो रसूलुल्लाह ने जगह है उस हिसाब से मोहब्बत नहीं कर रहे, मोहब्बत का दावा वो भी कर रहे हैं। ये नहीं कि जो लोग जो बिदअत के हवाले से काम करते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफरत है, ये नहीं, वो रसूलुल्लाह से मोहब्बत करते हैं अपने हिसाब से। सुन्नत का तरीका ये होता है कि रसूलुल्लाह से मोहब्बत करो रसूलुल्लाह के तरीके के मुताबिक जो है जो आप चाह रहे हैं। तो इन लोगों ने क्या किया है, वो अपनी अकल से जो है वो दूसरे के मसले को हल किया है। तो आपकी अकल है तो अपना मसला हल कीजिए ना, सबका मसला आपने हल कैसे कर दिया है कि फला आदमी ने ये काम किया इसलिए वो कुत्ते में पैदा हो गया है या शूद्र में पैदा हो गया है। तो ये जो अक्ल जो है समाज और जो आलमी अकदार हैं, जो विश्व स्तर के मूल्य है, जो इंटरनेशनल जो है ये चीजें जो है उसमें वो लोग जो है फिट नहीं बैठते हैं। इस्लाम जो है इसमें भी जो है वो फिट बैठता है और दूसरी जगह भी जो है
وہ جو ہے وہ فٹ بیٹھتا ہے. تو یہ جیسے مولانا نے بتایا کہ آپ کو سوال بھی اٹھانا ہے چیزوں کو لے کے جو ہے تاریخی طور پہ، علمی طور پہ، اور جو ایک معروضی طریقہ ہوتا ہے کہ ہم جو دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن کی تدوین یا حدیث کی تدوین یا فقہ کی تدوین ہمارے یہاں تاریخ ہے، تو آپ کے یہاں جو ہے رامائن مہا بھارت وید قرآن کی جو آپ جو کہتے کہ یہ چیزیں اس طرح ہے، تو آپ اپنی کتاب میں دکھائیے نا. اپنی کتاب آپ کی کیوں نہیں ہے؟ آپ جو تاریخ بتاتے ہیں تو وہ تو آپ ہماری لکھی ہوئی کتاب اس سے بولتے ہیں نا. تاج محل ہے وہ ہماری اپنی تاریخ ہے. آپ کی تاریخ میں کیا لکھا ہوا ہے؟ آپ نے تاریخ لکھی نہیں. آپ نے کہہ دیا کہ یہ یہاں پہ جو ہے مندر تھا، تو آپ کی تاریخ میں کہاں لکھا ہوا ہے؟ ہمارے یہاں جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے معراج ہوئی ہے، وہ براق پہ چڑھ کے گئے، یہ ہمارے یہاں موجود ہے. آپ کے یہاں جو ہے جو آپ کہہ رہے تھے جو ہے رام نے یہ کہا، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ آپ اپنے یہاں دکھائیے. تو تاریخ جو ہے نا وہ جو دعویٰ کر رہا ہے، جس کے سامنے جو ہے آپ یہ بات کر رہے ہیں، دونوں میں سے کسی کے یہاں ہونا چاہیے. تو ہمارے یہاں موجود ہے جس کو آستھا بولتے ہیں اور جو عقیدت اور یقین بولتے ہیں، تو اس کی بھی جو ہے وہ تاریخ اور تذکرہ ہونا چاہیے. تو جو آپ دعویٰ کر رہے ہیں اس کا جو ہے وہ تذکرہ کیوں ہونا چاہیے؟ تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے، ہم چونکہ ہندوستانی نظام اور سسٹم کے طالب علم رہے ہیں، آپ کو یہ بتا دوں کہ رام کے زمانے میں مورتی نہیں ہوتی تھی، اور مندر بھی نہیں ہوتا تھا. رام کے زمانے میں ستیگ میں مورتی اور مندر دونوں نہیں ہے. یہ محرم دور میں چیزیں آئی ہے، گپتا کال میں جو پرانی دور ہے. رام کا کوئی مطلب نہیں ہے مورتی سے مندر. تو اس زمانے میں نہ مندر ہوتا تھا نہ مورتی ہوتی تھی. تو جو ہم جو ہے جس سسٹم کو یہ کرتے ہیں، تو وہ سسٹم جو ہے وہ اسلام کے مطابق ہے جو رام کے زمانے میں ہے. اچھا وہ اصل جو ہے رام چندر جو ہے، اصل ہوتا کیا ہے، جیسے آپ نے یہاں جو ہے نا عبد الرحمان، تو وہ لوگ جو ہے نا عبد الرحمان کو رحمان صاحب بول دیتے ہیں کہ رحمان گیسٹ ہاؤس، رحمان صاحب کے یہاں چلے جاؤ، حالانکہ وہ عبد الرحمان ہے. تو وہ سماجی بول چال میں عبد الرحمان اور شمس الرحمان جو ہے نا وہ رحمان صاحب ہو گئے. تو یہ ہر سماج میں ہوتا ہے. تو یہ جو دشرتھ کے پتر جو ہے مریادا پرشوتم جو جن کو آپ کہتے ہیں، وہ رام چندر ہے، رام نہیں ہے. وہ رام تو جو ہے وہ جو ہے ہمیشہ ہوتا ہے. رام کا جو ہے عربی میں جو ہے وہ جو لفظ آتا ہے وہ الہ آتا ہے. رام اور الہ کے سیم معنی ہے. آپ نے بیضاوی کی تفسیر میں جو پڑھا ہوگا کہ الہ اس کو کہتے ہیں جس کی طرف محبت سے آدمی جو ہے لپکتا ہے، چمٹ جاتا ہے، اور اس میں جاتے ایک طرح سے تحلیل ہو جاتا ہے، مل جاتا ہے. تو رام اس کو کہتے ہیں جس میں آدمی رم جاتا ہے، مل جاتا ہے، جس کی طرف چلا جاتا ہے. تو یہ رام چندر ہے، خدا کا چاند جو ہے، یہ رام نہیں ہے. تو یہ چونکہ یہ سماج میں تحریف ہو گئی، اصل چیز کو محفوظ نہیں رکھا، کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ رام اور رام چندر میں کیا فرق ہے. اس فرق کو سمجھا گاندھی جی نے، اور جو ہے کبیر نے کہا کہ ہم ایسے رام کو کیسے مان سکتے جو کسی کے گھر میں پیدا ہوا. گاندھی جی نے کہا کہ ہم ایسے رام کو نہیں مانتے. ہمارا رام تو وہ ہے جو اجنبا ہے، جو پیدا نہیں ہو سکتے، جو اوتار نہیں لیتا ہے. یہ کبیر اور رام دونوں نے کہا. یہ کتاب ہے 300 پیج کی، ہندوتو آداب و مسائل. اس میں نے بہت تفصیل سے لکھا ہے کبیر اور گاندھی کے حوالے سے. وہ گاندھی کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ہمارا رام ہو ہی نہیں سکتا ہے جو پیدا ہو، جو اوتار لے. میرا رام تو وہ ہے جو اجنبا ہے، اور وہ سب کا جو ہے وہ سہارا بنتا ہے. جو کسی کا بیٹا ہو یا کسی کا باپ ہو یا کسی کا پتی ہو، تو جو